अस्सलाम वालेकुम। दुनिया न्यूज़ व्लॉग में खुश आमदेद। मैं हूं अंजुम फारूक। जब से इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को साइफर केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट से ज़मानत मिली है, पीटीआई ने अपनी सारी उम्मीदें सुप्रीम कोर्ट से बांध ली हैं। लतीफ़ खोसा इमरान खान के बिहाफ पे एक एप्लीकेशन लेके सुप्रीम कोर्ट गए हैं और उनसे इस्तदा की है कि इमरान खान को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दी जाए। उन्होंने कहा है कि इंतखाबात से कबल उन्हें नाअहल करना उनके बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है। जल्दबाजी का मुजाहरा करके इमरान खान को जो है ना 62(1)(f) के तहत नाअहल किया गया 5 सालों के लिए, जबकि पीटीआई को पार्टी निशान से भी महरूम कर दिया गया है। उन्होंने इस्तदा की है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो फ़ैसला है उसको कलअदम करार दिया जाए और सेशन अदालत के फ़ैसले को मुअत्तल कर दिया जाए, क्योंकि इलेक्शन करीब हैं और उनके बुनियादी इंसानी हकूक़ जो है ना मुतासर हो रहे हैं और उन्हें इलेक्शन लड़ने की आज़ादी होनी चाहिए, ताकि और इसीलिए वो चाहते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो है ना फ़ैसला कलअदम हो और सेशन अदालत का फ़ैसला जो है ना उसको मुअत्तल किया जाए। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने इस एप्लीकेशन के ऊपर कुछ एतराज़ात लगाए हैं, वो एतराज़ात ज़ाहिर है दूर हो जाएंगे तो उसके ऊपर ज़ाहिर है सुनवाई हो जाएगी, मगर मुझे नहीं लगता कि सुप्रीम कोर्ट ऐसा कर सकती है। सुप्रीम कोर्ट का अपना फ़ैसला है कि सज़ा मुअत्तल हो सकती है, फ़ैसला मुअत्तल कभी नहीं होता। फ़ैसला कलअदम होता है। जब भी कोई छोटी अदालत किसी भी शख्स को सज़ा देती है, वो भले सज़ा कुछ भी हो, तो उसकी जो अपील है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर या पंजाब हाई कोर्ट के अंदर, लाहौर हाई कोर्ट के अंदर, सिंध हाई कोर्ट के अंदर, हाई कोर्ट के लेवल के ऊपर सुनी जाती है। तो अपील के ऊपर फ़ैसला होता है और उसको कलअदम करार दिया जाता है या उस जो सज़ा है उसको बरकरार रखा जाता है। तो पीटीआई अपील की तरफ नहीं जा रहे हैं, क्योंकि अब चूंकि इमरान खान साहब की जो तोशा खाना केस के अंदर 3 साल सज़ा हुई थी वो मुअत्तल हो चुकी है और अब अपनी बारी के ऊपर ही ये अपील का फ़ैसला लगेगा। आपको याद होगा मरीम नवाज़ साहबा का केस भी बड़ी लेट लगा था और हनीफ अब्बासी साहब का केस भी, क्योंकि उनको नीचे से अदालतों से सज़ा हुई थी और हनीफ अब्बासी साहब को तो उम्र कैद हुई थी और मरीम नवाज़ साहबा को भी 7 साल कैद की सज़ा हुई थी एहतसाब अदालत से, तो उनके भी सज़ा जो है ना उनका भी सज़ा मुअत्तल हो गई थी, मगर जो अपील की केस थे फिर वो अपनी बारी के ऊपर ही लगते होते हैं। इसलिए पीटीआई चाहती है, पहले वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर गए कि उस फैसले को कलअदम किया जाए सज़ा के साथ साथ, मगर उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले हैं, सुप्रीम कोर्ट कहती है कि फ़ैसला जो है ना वो मुअत्तल नहीं होता, सज़ा मुअत्तल होती है। इसलिए मुझे नहीं लगता कि इमरान खान साहब को इस केस के अंदर कोई जो है ना उनको रिलीफ मिलने वाला है। हाँ, अलबत्ता जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन है उसके ऊपर जो है ना शायद उनको कुछ रिलीफ मिलने की उम्मीद बंदी जा सकती है, क्योंकि जो इलेक्शन कमीशन है उन्होंने इंट्रा पार्टी इलेक्शन मुअत्तल कर जो कलअदम कर दिए हैं और उसके बाद उनको पार्टी जो का निशान है बल्ला वो भी उनको ले लिया और आइंदा इंतखाबात के अंदर उनके पास बल्ले का निशान नहीं होगा। जो इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला था उसके अंदर उन्होंने कुछ वजूहात बयान किए हैं। उन्होंने कहा है कि जो पार्टी का जो इलेक्शन है ना वो पार्टी आइन के मुताबिक नहीं हुआ, बल्कि वो ओपन भी नहीं हुआ, बल्कि उसको खुफिया कराया गया है। किसी भी मेंबर को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त नहीं दी गई। पीटीआई दफ्तर के अंदर कागजात नामजदगी मुयस्सर ही नहीं थे, मिल ही नहीं रहे थे। कुछ जो उम्मीदवार लेने गए हैं तो उनको वो जो है ना दिए ही नहीं गई है। तो उमर अयूब साहब चूँकि ख़ुद आइनी तरीके से जनरल सेक्रेटरी जो है ना उनको मुंतखब नहीं किया गया था, वो भी उनको भी ज़ाहिर पार्टी जो सरबराह थे उन्होंने लगाया हुआ था, तो वो अपने इख्तियारात इस्तेमाल करके जो न्याज़ अहमद न्याज़ी साहब हैं, न्याज़ुल्लाह न्याज़ी साहब हैं, उनको चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर नहीं बना सकते। तो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर साहब हैं वो पार्टी का जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन वो करवा ही नहीं सकते थे, इसलिए उन्होंने इस इंतखाबात को कलअदम करार दिया। तो बल्ले का निशान चला गया। अब पीटीआई से पूछे, इसमें कोई शक नहीं है कि 175 जो 175 रजिस्टर्ड जमातें हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, किसी के भी इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है ना मेयार के ऊपर नहीं होते, कानून के मुताबिक ही होते। न नून लीग के, न पीपल्स पार्टी के, न JUIF के, MQM के, किसी के भी नहीं होते। शायद जमात इस्लामी के होते हों, मगर बाकी किसी के इस तरह से मेयार के ऊपर नहीं होते, कानून के मुताबिक नहीं होते। मगर सवाल ये होता है कि जब आपकी लड़ाई होती है ना और आपको लग रहा होता है कि आपको कहीं ना कहीं से रोका जाएगा, तो फिर आप अपनी खामियों में, आप अपने जो डिसीजंस होते हैं, आप अपने जो इंतखाबात कराते हैं उनके अंदर खामियां नहीं छोड़ते हैं। आपको सबको पता है कि 2 साल से ये मामला चल रहा है। पीटीआई को पता था कि अगर हमने इंट्रा पार्टी ठीक नहीं कराए तो हमारे साथ क्या होगा, उन्होंने उसके बावजूद ठीक नहीं कराए। गौर खान साहब को नॉमिनेट कर दिया गया और उसके बाद जो हुआ, कोई इलेक्शन तो हुआ नहीं है, ना कोई कागजात नामजदगी जमा हुए, ना कोई वहाँ पे लोग हुए, ना वोटिंग हुई, कुछ भी नहीं हुआ और उसके बाद अनाउंस कर दिया गया जी बिला मुकाबला बन गया। ऐसे होता नहीं है। जब आपको पता होता है कि आपके लिए जो है ना मसाइल है, तो आपको उसकी केयर भी उतनी ही ज़्यादा करनी पड़ती है, जो पीटीआई ने बज़ाहिर नहीं किया। अब उनके पास ऑप्शन क्या है? मेरे नज़दीक उनके पास 2 ऑप्शन है। एक ऑप्शन तो ये है कि इस फैसले के ख़िलाफ़
الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ ہے اس کے خلاف وہ ہائی کورٹ کے اندر چلے جائیں۔ کہا جا رہا ہے کہ وہ پشاور ہائی کورٹ جانے کا ارادہ رکھتے ہیں، مگر چونکہ ابھی ان تک ان کو مصدقہ کاپی نہیں ملی تو وہ ظاہرہ مصدقہ کاپی ملے گی تو وہ ہائی کورٹ کے اندر چلے جائیں گے۔ لیول پلینگ فیلڈ کا ایک کیس آلریڈی اسلام آباد پشاور ہائی کورٹ کے اندر چل رہا ہے اور وہ بہت واویلا کیا جا رہا ہے، بہت سارا انہوں نے آرڈرز کیے ہیں مگر ان کے اوپر عمل درآمد نہیں، اور ان کو لگ رہا ہے کہ وہاں سے اگر ان کو ریلیف مل سکتا ہے تو اس لیے وہ اسلام آباد پشاور ہائی کورٹ جانا چاہتے ہیں۔ دوسرا آپشن ان کے پاس 184(3) کے تحت سپریم کورٹ جانے کا ہے، وہ سپریم کورٹ کے اندر استدعا کریں۔ پارٹی کے جو سابق چیئرمین ہیں گور خان صاحب، انہوں نے بھی کہا ہے کہ وہ سپریم کورٹ جا سکتے ہیں، وہ آپشن موجود ہے، اور وہ سپریم جو کورٹ جا کے استدعا کریں کہ جناب ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، پارٹی کے جو حقوق ہیں وہ متاثر ہو رہے ہیں، اس میں لاکھوں لوگ متاثر ہو سکتے ہیں، لوگوں کو ووٹ کا رائٹ نہیں ملے گا، کینڈیڈیٹ کو جو ہے نا پراپر بلے کا نشان نہیں ملے گا، اس لیے ان کو جو ہے نا بلے کا نشان الاٹ کیا جائے۔ تو سپریم کورٹ کے جانے کا بھی، اب سپریم کورٹ کا مسئلہ یہ ہے کہ اگر سپریم کورٹ نے اس کو ٹیک اپ کر لیا اور پھر وہ کہہ دیں گے کہ چونکہ آپ پشاور ہائی کورٹ گئے ہیں تو اس لیے وہاں پہ اس فیصلہ ہونے دیں، ہم نہیں سن سکتے، یا ان کو وہاں جانا چاہیے، وہاں جانا چاہیے، جہاں سے ان کو امید لگے وہاں جانا چاہیے۔ اور میرے خیال میں ان کو جو اس وقت امید بندھی ہوئی ہے نا وہ سپریم کورٹ سے بنی ہوئی ہے۔ سائفر کیس کے اندر بھی ضمانت ہوئی اور اس فیصلے کے اندر جو ڈیٹیل فیصلہ آیا اور اس کے اندر جو لکھا گیا، انہوں نے کہا فیصلے کے اندر لکھا ہے کہ جو باہر کے لیے جو عمران خان صاحب نے جو سائفر جو پبلک کیا تھا اور پبلک ڈومین میں لے کے آئے تھے، یہ کوئی بیرونی قوتوں کو فائدہ دینے کے لیے نہیں کیا تھا۔ انہوں نے ظاہرہ یہ الزام تو ان سے دھل گیا، مگر جو عطر من اللہ صاحب ہیں انہوں نے جو اضافی نوٹ لکھا ہے وہ بڑا جو ہے نا آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے۔ انہوں نے بہت باتیں لکھی ہیں، وہ پولیٹیکل حالات کے اوپر انہوں نے بات کی ہے۔ عطر من اللہ صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو انتخابات سے قبل گرفتار رکھنا ہے، ضروری ہے یا نہیں، یہ انہوں نے کویسچن مارک ہے۔ اس کے لیے انتخابات کی جو ہے نا 7 دہائیوں کی ہمیں جو ہے نا تاریخ دیکھنی ہوگی۔ ہمیشہ ہی جمہوریت کے اوپر جو ہے نا وار کیا گیا، ان کو روندا گیا۔ عمران خان اور شاہ محمود قریشی انتخابات لڑنے کے خواہش مند ہیں۔ اگر حقیقی انتخابات کے لیے تمام امیدواروں کو یکساں مواقع ضروری ہیں، بالکل انہوں نے بالکل یہ ٹھیک کہا ہے۔ تمام وزیر اعظم نااہل ہوئے ہیں ماضی کے اندر جو بھی وقت سے پہلے باہر نکلے، اور تمام کو ہی زیر حراست رکھا گیا جن کو بھی وقت سے پہلے ہٹایا گیا ہے۔ عام انتخابات 2018 کی مثال موجود ہے جب ایک وزیر اعظم کو نااہل کیا گیا اور ان سے لیول پلینگ فیلڈ چھینی گئی، تو یہ ظاہر ہے نواز شریف صاحب کی بات ہو رہی ہے۔ انہوں نے اینڈ پہ کہا کہ فیڈرل کورٹ کے نظریہ ضرورت سے ملک میں سیاسی انتقام کی بنیاد پڑی ہے۔ یہ عطر من اللہ صاحب نے بہت بنیادی باتیں لکھی ہیں اور یہ بالکل ایسا ہی ہوتا ہے، ہمارے ہاں جمہوریت ایسے ہی ہوتی ہے، کوئی بھی آئین کے اوپر نہیں عمل کرتا۔ نہ عدلیہ نے آئین کے اوپر عمل کیا ہے، ماضی 70 سال کی تاریخ دیکھ لیں، اسٹیبلشمنٹ نے نہیں کیا ہے، اور جو پولیٹیشین ہیں انہوں نے آئین کے اوپر کبھی عمل نہیں کیا ہے، ایون اس عوام نے کبھی آئین کے اوپر عمل نہیں کیا ہے۔ جب یہاں پہ غیر جمہوری قوتیں ہوتی ہیں، امروں کی حکومتیں ہوتی ہیں، اس وقت بھی ہمارے عوام ظاہر ہے ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، پولیٹیشین ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، یہ سارا اسی کا ہی ہوتا ہے، اور کوئی ایک نظریہ ضرورت والے فیصلے کی بات نہیں ہے۔ اور بہت سارے فیصلے ہیں، جسٹس منیر صاحب کا ظاہرہ یہ فیصلہ ریفر کر رہے ہیں، آپ کو یاد رکھنا ہوگا جو عاصمہ جیلانی کیس تھا اس کے اندر کیا جسٹس ہوا تھا، جب ایوب خان چلے گئے اس وقت فیصلہ دیا اور نہ دیا ایک ہی برابر تھا۔ بھٹو صاحب کی پھانسی کا جو فیصلہ تھا اس کے اندر جسٹس ہوا تھا۔ آپ ظفر علی شاہ کیس دیکھ لیں، کیا اس کے اندر جسٹس ہوا تھا؟ جو وردی کے اندر صدر منتخب کرنا تھا نواز شریف کو 2005 میں جو افتخار چودھری نے فیصلہ دیا تھا، کیا وہ جسٹس ہوا تھا؟ ہمیں اپنی خود کی یہ ساری تاریخ دیکھنی چاہیے۔ جو پاناما کیس ہے جس طرح سے وہ چلا ہے، جس طرح سے اس کے اندر پھر جو ریفرنس بنے اور احتساب عدالت کے اندر ہوا ہے، جس طرح کہ پاناما کے اندر اوکاما کے اندر سزا دی گئی ہے، کیا وہ جسٹس ہوا تھا؟ ہمیں دیکھنا۔ اور جو 62(1)(f) کے تشریح کی تھی ہمارے حد العزیز چیف جسٹس جو ثاقب نثار صاحب تھے، کیا وہ آئین اور قانون کے مطابق تشریح تھی؟ اور سب سے بڑھ کر جو 63(a) کا فیصلہ تھا جسٹس بندیال صاحب نے جو اس کی تشریح کی تھی 63(a) کی، کیا وہ انہوں نے یہ کرنے کا مجاز رکھتے تھے؟ کیا انہوں نے آئین کا ایک جو شق ہے اس کو معطل ہی نہیں کر دیا تھا؟ تو یہ ساری چیزیں دیکھنی چاہیے۔ سپریم کورٹ اچھی بات ہے، ہمارے آج کا سپریم کورٹ اتنا کریڈیبل ہے کہ اس کے اوپر تمام سیاسی جماعتوں کو جو ہے نا اس کے اوپر اعتماد ہے، اور اعتماد ہونا بھی چاہیے۔ یہی اعتماد جو ہے سپریم کورٹ کا جو ہے اعتماد کے اوپر جو اعتماد ہے، اسی سے انسانی بنیادی حقوق جو ہے نا وہ جو ہے نا ان کو پروٹیکٹ کیا جا سکتا ہے۔ اگر سپریم کورٹ فیصلے دے رہی ہے اور سپریم کورٹ آزادانہ فیصلے دے رہی ہے تو یقین مانے پھر کوئی عام انتخابات کو صاف اور شفاف ہونے سے نہیں روک سکتا۔ اگر یہ صاف اور شفاف انتخابات نہیں ہوئے تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی جو کورٹ ہے وہ ظاہر ہے اس وقت موجود ہے اور ہمیں اس کے اوپر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔